अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, रिपोर्टिंग विद असद में आपको खुश आमदीद। नाज़रीन, आज हम बात करेंगे चेयरमैन नैब की तोसी के हवाले से, क्योंकि ये मौजू जो है आजकल बड़ा ज़ुबान ज़द आम है। और चेयरमैन नैब की तोसी के हवाले से हुकूमत जो है वो क्या कर रही है और आगे चंद दिनों में क्या होने जा रहा है, ये मैं आपको इसकी तफसीलात बताऊँगा। लेकिन अगर अभी तक आपने हमारा चैनल रिपोर्टिंग विद असद सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। तो नाज़रीन, आज जो चेयरमैन नैब के हवाले से कुछ अपडेट्स हुई हैं, ताज़ा तरीन अपडेट्स मैं आपको बताऊंगा। और वो ये कि जो वज़ारत क़ानून व इंसाफ़ है, नेशनल अकाउंटेबिलिटी ब्यूरो जो है वो इंतज़ामी तौर पर वज़ारत क़ानून के तहत है। और यहाँ से जो भी अपॉइंटमेंट्स होती हैं, प्रोसिक्यूटर जनरल की हों, चेयरमैन नैब की हों, वो वज़ारत क़ानून के थ्रू जो है वो वज़ीर आज़म के पास समरी जाती है। तो इस वक्त सूरत हाल ये है कि वज़ारत क़ानून में एक प्रपोज़ल, या आप उसको समरी कह सकते हैं, वो तैयार हो रही है। वो एक दो दिनों में वज़ीर आज़म को भिजवा दी जाएगी। उस समरी की जो तफसीलात हैं उसमें जो चेयरमैन नैब की एक्सटेंशन है उसके हवाले से भी बात की गई है। और ये भी बात की गई है कि अगर इनको चेयरमैन नैब के ओहदे पर जो है वो इनको बरकरार रखा जाता है और तोसी दी जाती है तो उसके क्या कानूनी पहलू होंगे, क्या कानूनी चैलेंजेस जो हैं वो हुकूमत को दरपेश आएंगे। तो ये समरी जो है वज़ीर आज़म इमरान ख़ान उनके पास भिजवाई जाएगी। और अगर वज़ीर आज़म ने ये समझा कि कानूनी चैलेंजेस के बावजूद चेयरमैन नैब जो है उनको तोसी देनी चाहिए, तो फिर ये वज़ारत क़ानून व इंसाफ़ एक सदारती आर्डिनेंस जो है वो जारी करेगी। और उस सदारती आर्डिनेंस की जो है वो अप्रूवल के बाद जब उसको डॉक्टर आरिफ अलवी साइन कर देंगे तो उसके बाद एक नोटिफिकेशन किया जाएगा जिसमें चेयरमैन नैब की दोबारा जो है तोसी के हवाले से दोबारा तकर्री को जो है वो नोटिफाई कर दिया जाएगा। इसमें थोड़ी मैं आपको प्रपोज़ल की भी डिटेल आपको बता दूं कि इस प्रपोज़ल में जो है वो जो चेयरमैन नैब के हवाले से अब तक जो लॉ मिनिस्ट्री ने काम किया है, जो उनकी तोसी के हवाले से जो रिसर्च वर्क किया गया है, वो वज़ीर आज़म को जो है वो एक तहरीरी तौर पर जो है वो बताया जा रहा है। इसमें जो चैलेंजेस हैं, यानी कि इसमें एक सुप्रीम कोर्ट का भी एक आर्डर था, उसके बाद असफंदियार वली केस में जिसमें चेयरमैन नैब की तकर्री के हवाले से अदालती ऑब्जर्वेशन थी। इसके बाद जो 18वीं तरमीम है वहाँ उसमें तो बाकायदा एक रोल डाल दिया गया था अपोजिशन लीडर का। तो जो उसके बाद फिर नेशनल अकाउंटेबिलिटी ब्यूरो का एक्ट उसको जब अमेंड किया गया तो एक्ट के अंदर भी जो है उसमें ये लिखा हुआ है कि जो लीडर ऑफ द हाउस हैं और जो लीडर ऑफ अपोजिशन है कौमी असम्बली के, इनकी मुशावरत से चेयरमैन नैब की तकर्री की जाएगी। ताहम चेयरमैन नैब की तकर्री के हवाले से जो हुकूमती वज़रा हैं वो काफ़ी दिनों से ये बात कर रहे हैं कि जो अपोजिशन लीडर हैं उनसे मुशावरत नहीं की जाएगी। और क्यों नहीं की जाएगी, उनका ये कहना है कि जो अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ हैं उन पर मुतअद्दिद करप्शन के मुकदमात हैं जो कि नैब के कायम किए हुए हैं। और इस सूरत हाल में अगर उनकी मुशावरत से चेयरमैन नैब उसको तकर्रर किया गया तो ये एक कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट होगा, मफादात का टकराव होगा। तो इस वजह से चेयरमैन नैब की तकर्री के लिए अपोजिशन लीडर की मशावरत के बग़ैर ही चेयरमैन नैब जो है उनका तकर्रर किया जाएगा। ताहम इस हवाले से अभी तक कोई ठोस चीज़ जो है वो सामने नहीं आई थी, लेकिन आज जो है ये हमारी बात हुई वज़ारत क़ानून में आला ओहदेदारान से। तो उन्होंने बताया कि जो लॉ मिनिस्टर हैं बैरिस्टर डॉक्टर फ़रोग़ नसीम, वो एक प्रपोज़ल जो है वो तैयार उन्होंने कर लिया है। और उस प्रपोज़ल में जो है वो ये दोनों सूरतें जो है वो रखी गई हैं, यानी कि अगर चेयरमैन नैब को तोसी दी जाती है तो फिर क्या होगा, अगर नहीं दी जाती तो फिर क्या होगा। और इसमें अगर चेयरमैन नैब को तोसी देने का जो है वज़ीर आज़म फ़ैसला करते हैं तो फिर ये आर्डिनेंस जो है लाया जाएगा। आर्डिनेंस में जो है वो मैं आपको बताऊं कि वो आर्डिनेंस जो है उसमें क्या जो है वो अमेंडमेंट की जाएगी। ये कोई इतनी लंबी चौड़ी अमेंडमेंट नहीं होगी। ये नेशनल अकाउंटेबिलिटी आर्डिनेंस की सेक्शन 6 है, उसकी सब सेक्शन B है, उसमें चेयरमैन नैब की तकर्री का जो है वो तरीक़ाकार लिखा गया है कि चेयरमैन नैब जो है वो
اپوزیشن لیڈر اور لیڈر آف دی ہاؤس ان کی مشاورت سے ہوگا، اور اس کے بعد جو ایک لکھا ہوا ہے کہ ان کی جو تقرری ہے وہ 4 سال کی ہوگی، اور ان کا جو ٹرم ہے وہ نان ایکسٹینڈیبل ہوگی۔ یہ بڑا واضح طور پر اس آرڈیننس میں لکھا ہوا ہے، جو کہ 1999 کا آرڈیننس جس کو بعد میں امینڈ کیا گیا، اس میں جو اب یہ تجویز بھیجی جا رہی ہے وزیر اعظم کو، اس میں یہ بتایا گیا ہے کہ اس آرڈیننس کو جو ہے وہ اس کی جو سب سیکشن بی ہے سیکشن 6 کی، اس میں جو نان ایکسٹینڈیبل کا جو لفظ ہے اس کو تبدیل کر دیا جائے گا ایکسٹینڈیبل سے، اور جب پھر یہ امینڈمنٹ جو ہے یہ ایک آرڈیننس کا اس کا ڈرافٹ جو ہے وہ تیار کیا جائے گا، اور وہ جو ڈرافٹ جو ہے اس میں جب ایکسٹینڈیبل کو نان ایکسٹینڈیبل سے جب تبدیل کریں گے، اور پھر جب اس کی جو صدر عارف علوی جو ہیں وہ اس کی منظوری دیں گے، تو اس کے بعد یہ ایک قانون بن جائے گا، اور پھر اس کے تحت وزارت قانون و انصاف جو ہے وہ ایک نوٹیفیکیشن جاری کرے گی چیئرمین نیب کی توسیع کا۔ اور اس میں ایک میں آپ کو مزے کی بات بتاؤں کہ ابھی چند ماہ قبل جو نیب کے پروسیکیوٹر جنرل ہیں، سیکشن 8 کے تحت پروسیکیوٹر جنرل جو ہے سیکشن 8 NAO کی، اس کے تحت پروسیکیوٹر جنرل کی اپوائنٹمنٹ ہوتی ہے، اور اس میں بھی لکھا گیا ہے کہ جو پروسیکیوٹر جنرل ہیں ان کی جو ٹرم 3 سال کی ہوگی، اور ان کا جو ٹینیور ہے وہ نان ایکسٹینڈیبل ہوگا، لیکن حکومت نے ایک آرڈیننس جاری کیا، اور اس آرڈیننس کے تحت جو ہے وہ ترمیم کر کے ایکٹ میں ان کو نان ایکسٹینڈیبل کو ایکسٹینڈیبل کر دیا، یعنی ایک چھوٹی سی ترمیم کی، اور پروسیکیوٹر جنرل جو ہے ان کو دوبارہ سے جو ہے وہ تعینات کر دیا گیا، اور ابھی اصغر حیدر صاحب جو ہیں وہ اپنا دوسری بار جو ہے وہ اپنے عہدے کی جو ہے وہ مدت وہ گزار رہے ہیں۔ تو اس حکومت میں ایکسٹینشنز کے اوپر جو ہے وہ کافی زور ہے، بہت سے عہدوں پر پہلے بھی ایکسٹینشنز جو ہیں وہ دی جا چکی ہیں، اور ابھی بھی لگتا ہے کہ شاید مزید کچھ ایکسٹینشنز جو ہیں وہ دی جائیں گی، لیکن اصغر حیدر کی جو تقرری ہے اس کے اوپر اتنا زیادہ اپوزیشن نے بھی اتنا زیادہ شور و غل نہیں کیا، اور ذرائع کے مطابق جو اصغر حیدر ہیں جب ان کو توسیع ملی اس کے بعد کچھ خبریں آئیں اخبارات میں، تو انہوں نے چیئرمین نیب کو جسٹس ریٹائرڈ جاوید اقبال ان کو بتایا کہ دیکھیے جی میری جو ایکسٹینشن ہے مجھے تو ایکسٹینشن کی ضرورت نہیں، لیکن میں نے آپ کے لیے راہ ہموار کی تھی تاکہ آپ کو بھی ایکسٹینشن مل جائے، اور لوگ جو ہے وہ ایک میری مثال ہو، تو اس وجہ سے لوگ زیادہ باتیں نہ کریں۔ تو ناظرین آپ کو بھی معلوم ہوگا کہ اس وقت جو موجودہ چیئرمین نیب ریٹائرڈ جسٹس جاوید اقبال ہیں، ان کے بارے میں یہ ایک خیال ہے کہ شاید یہ نیب کی جو تاریخ ہے اس کے متنازع ترین چیئرمین ہیں، ان کے حوالے سے بہت سی باتیں آئیں، ان کے کچھ سکینڈلز بھی جو ہیں وہ آئے لیکن سامنے آئے، لیکن وہ سارے دبا دیے گئے۔ اپوزیشن جو ہے وہ ان سے سخت نالہ رہتی ہے، اور بعض حکومتی وزیر بھی نیب سے جو ہیں وہ نالہ رہتے ہیں، اور اپوزیشن نے اس حوالے سے ابھی تک کوئی دو ٹوک موقف اختیار نہیں کیا۔ میری بات ہوئی تھی مریم نواز جب اسلام آباد ہائی کورٹ میں پیشی کے لیے آئی تھی، میری ان سے بات ہوئی کہ چیئرمین نیب کی توسیع کے حوالے سے حکومت جو ہے وہ سرگردہ ہیں، تو آپ کیا آپ کا موقف ہوگا؟ تو انہوں نے کہا کہ جب ہوگی تو پھر ہم اپنا رد عمل دیں گے، یعنی کہ جب ہوگا تو تب ہم اس کو دیکھیں گے۔ تو لگتا ہے کہ پتہ نہیں کیا اس میں کھچڑی پک رہی ہے، اپوزیشن نے ابھی تک اس کے اوپر کوئی دو ٹوک موقف نہیں لیا، اور حکومت جو ہے وہ ہر روز چیئرمین نیب کے حوالے سے حکومت کی جانب سے ان کی توسیع کے حوالے سے ایک نئی بات سامنے آتی ہے۔ ابھی تک کی جو تازہ ترین اپڈیٹ ہے اس کے مطابق ایک پروپوزل تیار ہو گیا ہے، جو سمری جو ہے وزیر اعظم کو جلد بھجوائی جائے گی، اور اس کے بعد آئندہ ہفتے میں چیئرمین نیب کی جو توسیع ہے اس کے حوالے سے یا تو آرڈیننس آ جائے گا یا پھر یہ گھر چلے جائیں گے۔ تو اب تک کے لیے اتنا ہی، ہمارے ساتھ رہنے کا شکریہ، اللہ حافظ۔